अस्सलाम वालेकुम। एक न्यू वीडियो के साथ मैं हूं एहसन अली। अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक लाजमी कीजिएगा ताकि आपको डेली वीडियो अपडेट्स जो हैं वो मिलती रहें। आज की वीडियो में हम जुडिशल इंडिपेंडेंस, जो कि जुडिशरी का एक बड़ा एक इम्पॉर्टेंट और उसका एक बेसिक कॉन्सेप्ट है, उसको स्टडी करेंगे। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि जुडिशल इंडिपेंडेंस होती क्या है। जुडिशल इंडिपेंडेंस से मतलब इसका ये है कि जजेस जो हैं वो अपने काम के दौरान वो फ्रीली अपने जो ड्यूटीज़ हैं उनको परफॉर्म कर सकते हैं। उनके ऊपर किसी भी किस्म का कोई एक्सटर्नल कोई प्रेशर, कोई इन्फ्लुएंस नहीं होगा, चाहे वो गवर्नमेंट, पार्लियामेंट या किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का हो। उनके ऊपर किसी भी तरह का कोई पॉलिटिकल जो प्रेशर या कोई और एक्सटर्नल जो इन्फ्लुएंस है वो नहीं हो सकता। जजेस जो होंगे वो आज़ादाना तरीके से अपनी जो ड्यूटीज़ हैं उनको परफॉर्म कर सकते हैं। अगर वो किसी केस के अंदर या किसी इशू के अंदर वो कोई डिसीजन करते हैं तो वो उनको लिए लाजिम है कि वो उस डिसीजन को लॉ के मुताबिक, फैक्ट्स के मुताबिक उसको डिसीजन मेकिंग करें, ना कि किसी का दबाव लेके या किसी से डर के या किसी को फेवर किए बगैर आज़ादाना तरीके से और लॉ के मुताबिक हर केस का फ़ैसला करें। तो ये बेसिकली जुडिशल इंडिपेंडेंस का कॉन्सेप्ट है। अगर हम इसके प्रिंसिपल्स की बात करें तो इसमें सबसे पहले आता है सेपरेशन ऑफ पावर्स, यानी कि जुडिशरी होगी। जुडिशरी जो है उसके जो सेपरेशन ऑफ पावर के इसके अंदर ये मकसद है कि जुडिशरी के जितने भी उसके जो एक्शंस हैं, जितने भी उनकी जो ड्यूटीज़ हैं, उसके जिस तरह के भी जो फंक्शंस हैं, उनके अंदर गवर्नमेंट की या स्टेट की जो दूसरी ब्रांचेस हैं लाइक एग्जेक्टिव और लेजिस्लेटिव, ये जुडिशरी के फंक्शंस या उसके एक्शंस के अंदर किसी भी तरह की कोई इंटरफेरेंस नहीं कर सकते। अगर ये उसके जुडिशरी के फंक्शंस के अंदर किसी भी तरह की कोई इंटरफेरेंस करेंगे तो जुडिशरी जो होगी वो आज़ादाना तरीके से अपने जो फ़ैसले हैं या जो भी उनके फंक्शन है वो परफॉर्म नहीं कर सकती। तो इस वजह से जुडिशरी के फंक्शंस के लिए सेपरेशन ऑफ पावर जो है एक बड़ा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, और इसकी वजह से जुडिशरी जो है वो आज़ादाना तरीके से अपने जो फंक्शंस या जो एक्शंस हैं उनको परफॉर्म करती हैं। सेकंड नंबर पे आ जाता है सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर। यूके के अंदर एक कंसेप्ट है कि जुडिशरी जो होगी, जितने भी जुडिशरी के अंदर जजेस हैं, वो हाई कोर्ट के हों या सुप्रीम कोर्ट के हों, उनके लिए जितनी भी उनकी जो ऑफिस टर्म है वो लाजमी है कि वो ऑफिस टर्म पूरी करके ही वो रिटायर होंगे। ये नहीं है कि अगर कोई गवर्नमेंट का कोई ऑफिशियल, कोई प्राइम मिनिस्टर या मुनार किसी जज से नाराज़ हो गया तो वो जज को उसके ओहदे से नहीं हटा सकता। तो जजेस की इम्पोर्टेंस, जजेस की इंडिपेंडेंस के अंदर एक ये बड़ा एक इम्पॉर्टेंट फीचर है कि जजेस के पास सिक्योरिटी, एक टेन्योर है उनकी टेन्योर के लिए एक सिक्योरिटी का वहाँ पे एक कंसेप्ट है कि जजेस जो होंगे वो अपनी जो उनकी गिवन जो उनकी टेन्योर लिमिट है वो लाजमी उसको पूरा करेंगे। और इस तरह कोई भी जो ऑफिशियल या कोई मोनार्क या कोई भी जो और गवर्नमेंट को ऑफिशियल है वो उनको इन्फ्लुएंस या उनको प्रेशराइज नहीं कर सकता कि आपने हमारी मर्ज़ी का फ़ैसला देना है। थर्ड नंबर पे आ जाता है गारंटीड सैलरीज़। जजेस की जो सैलरीज़ होती हैं वो फिक्स होती हैं और वो कंसोलिडेटेड फ़ंड के ज़रिए वो पे की जाती हैं। मींस के जो गवर्नमेंट है वो ना तो जजेस की सैलरी को कम कर सकती है, ना ही उनको कंट्रोल कर सकती है और ना ही उनको ख़त्म कर सकती है। तो ये भी जजेस को इंडिपेंडेंटली वर्क करने के लिए ये उनको एक गारंटी है कि जजेस जो हैं वो अपना जो उनके फंक्शंस या जो उनके एक्शंस हैं वो अच्छे तरीके से, आज़ादाना तरीके से उनको परफॉर्म कर सकें और गवर्नमेंट या कोई भी और जो ऑर्गेनाइजेशन है वो उनको प्रेशराइज ना कर सके। इम्यूनिटी फ्रॉम सूट। यूके के अंदर एक जजेस के पास एक और बहुत अहम फीचर या उनके पास एक बहुत अहम इंडिपेंडेंट का एक कंसेप्ट है कि जजेस जो हैं उनके पास ये राइट या उनके पास ये एक उनके पास एक ये इम्यूनिटी है कि वो केस के अंदर या अपनी जितनी भी उनकी ड्यूटीज़ हैं वो परफॉर्म करते हुए वो जिस तरह की मर्ज़ी, चाहे वो कोई रिमार्क्स दे दें किसी केस के ऊपर या जिस तरह मर्ज़ी करके वो अपनी ड्यूटीज़ को परफॉर्म करें, कोई भी जो ऑर्गेनाइजेशन या कोई भी जो ऑफिशियल है वो इस चीज़ के ऊपर उनसे क्वेश्चन आंसरिंग नहीं कर सकता, उनको अकाउंटेबल नहीं कर सकता। तो जजेस के पास एक ये बहुत बड़ी पावर भी है और ये उनके पास एक इंडिपेंडेंस भी है कि वो उनको हर तरह की उनको आज़ादी है कि वो अपने फंक्शंस को परफॉर्म करने के दौरान जिस तरह की मर्ज़ी वो रिमार्क्स दे लें, जिस तरह मर्ज़ी अपने फंक्शंस को परफॉर्म करें। और इसके रिलेटेड ही अगर वो किसी इस तरह कोई अपनी वर्किंग के दौरान वो कोई रिमार्क्स देते हैं या कोई भी जिस तरह भी वो अपने फंक्शंस परफॉर्म कर सकते हैं, तो इसके ऊपर ना तो उनको अकाउंटेबल ठहराया जा सकता है और ना ही उनके ख़िलाफ़ कोई केस किया जा सकता है, ना ही उनसे क्वेश्चन आंसरिंग की जा सकती है। तो ये जो चीज़ होती है ये जजेस को इस चीज़ की इजाज़त देती है कि वो बगैर किसी डर खौफ के, विद
وداؤٹ اینی پریشر وہ اپنے جو کام ہے جتنے بھی ان کے فنکشنز ہیں ان کو انڈیپینڈنٹلی پرفارم کر سکیں. جوڈیشل اپوائنٹمنٹ سسٹم. یو کے اندر کانسٹیٹیوشنل ریفارم ایکٹ 2005 سے پہلے یہ اس طرح ہوتا تھا کہ ججز جو ہوتے تھے ان کو جو پولیٹیشینس ہوتے تھے لائک جو پارلیمنٹ ہوتی تھی وہ ان کو سلیکٹ کرتی تھی کہ جو ججز پارلیمنٹ نے سلیکٹ کر دیے صرف وہی اپنے فنکشنز پرفارم کریں گے. لیکن کانسٹیٹیوشنل ریفارم ایکٹ 2005 کے بعد یو کے اندر ایک جوڈیشل اپوائنٹمنٹ کمیشن بنا دیا گیا جس کا جو کہ بیسیکلی بنایا اس وجہ سے گیا تھا کہ یہ جو کمیشن ہے یہ انڈیپینڈنٹ باڈی کے طور پر یعنی کہ نیوٹرل رہتے ہوئے ججز کو الیکٹ کرے بجائے اس کے کہ پولیٹیشینز ان کو الیکٹ کریں. تو اس وجہ سے بھی جوڈیشری کے اندر پھر اس طرح اس ایکٹ کی وجہ سے جو جوڈیشری کے اندر جو پولیٹیکل انفلوئنس یا جو بھی پارلیمنٹ کا جو ان کے اندر انٹرفیرنس تھی وہ بہت کم کر دی گئی, تقریباً نہ ہونے کے برابر ہی رہ گئی. اور اس طرح ججز جو تھے وہ اب جوڈیشل اپوائنٹمنٹ کمیشن ان کو سلیکٹ کرنے لگ گیا بجائے پارلیمنٹ کے, اور یہ بھی ججز کو انڈیپینڈنٹلی پرفارم کرنے کے لیے ایک بہت معاون ثابت ہوا یہ جوڈیشل اپوائنٹمنٹ کمیشن جو کہ کانسٹیٹیوشنل ریفارم ایکٹ 2005 کی وجہ سے بنایا گیا تھا. نیکسٹ ہے کریشن آف دا یو کے سپریم کورٹ. کانسٹیٹیوشنل ریفارم ایکٹ 2005 سے پہلے یو کے اندر اس طرح ہوتا تھا کہ وہاں پہ جو ہاؤس آف لارڈ ہوتا تھا وہی یو کے کی سب سے ایپلیٹ کورٹ آف اپیل تھی, یعنی کہ سب سے بڑی کورٹ تھی جہاں پہ اپیلیں وغیرہ جو ہیں وہ ڈیل کی جاتی تھی. اور جو ہاؤس آف لارڈ کا جو لارڈ جسٹس ہوتا تھا جسے ہم چیف لارڈ بھی کہہ سکتے ہیں تو وہ ادھر چیف جسٹس کے طور پر اپنے فنکشن جو ہے وہ پرفارم کرتا تھا. تو اس طرح پھر اس سے کانسٹیٹیوشنل ریفارم ایکٹ سے پہلے ادھر جوڈیشری کے اندر جو پارلیمنٹ تھی اس کا بہت زیادہ انفلوئنس تھا, وہ بہت زیادہ انٹرفیئرنس کرتی تھی. لیکن جب کانسٹیٹیوشنل ریفارم ایکٹ 2005 بنایا گیا تو اس کے بعد یو کے اندر سپریم کورٹ بنا دی گئی, اور اس طرح پھر سپریم کورٹ کے اندر جتنا بھی پہلے وہ لارڈ جسٹس کا جتنا بھی اس کے اندر انٹرفیئرنس تھی یا پارلیمنٹ کی جتنی بھی انٹرفیئرنس تھی وہ ساری اب ختم ہو گئی, اور سپریم کورٹ جو تھی وہ اب یو کے اندر ایز اے ہائیسٹ کورٹ آف اپیل کے طور پر اپنی جو ڈیوٹیز تھیں ان کو پرفارم کرنے لگ گئی. اور لاسٹ پہ اسی کے ریلیٹڈ ہے کہ کانسٹیٹیوشنل ریفارم ایکٹ 2005 جس طرح پہلے ذکر کیا ہے کہ وہ اس سے پہلے یو کے اندر جو لارڈ چانسلر ہوتا تھا وہ ایز اے چیف جسٹس کے طور پر ادھر پر فنکشنز جو ہیں وہ پرفارم کرتا تھا, اور وہ ایک طرح کا گورنمنٹ کی جو تینوں جو برانچز ہیں ان کو وہ کنٹرول کرتا تھا. لیکن کانسٹیٹیوشن ریفارم ایکٹ 2005 کے تھرو یو کے اندر سپریم کورٹ بنا دی گئی جو کہ اب ہائیسٹ کورٹ آف اپیل کے طور پر ادھر اپنے فنکشن جو ہے وہ پرفارم کرنے لگی. اور اس ایکٹ کی وجہ سے جو پارلیمنٹ کا یا جو گورنمنٹ کا جو جوڈیشری کے اندر جو انٹرفیئرنس تھی یا جو ان کے معاملات میں جو وہ ان کو پریشرائز کرتے تھے وہ سارا ختم ہو گیا, اور جتنی بھی جوڈیشری کی جو ساری پاور تھی وہ ساری اب سپریم کورٹ کے پاس آ گئی. اور یہ جو کانسٹیٹیوشن ریفارم ایکٹ 2005 ہے یہ جوڈیشری کو اس نے مزید اسٹرینتھن کر دیا, ان کی پاور کو مزید اس نے انکریز کر دیا. لاسٹ پہ ہم ڈسکس کریں گے جوڈیشل انڈیپینڈنس کی امپورٹنس. جوڈیشل انڈیپینڈنس جو ہے یہ بہت زیادہ امپورٹنس ہے جوڈیشری کے اندر, کیونکہ جوڈیشل انڈیپینڈنس ایک بیسک کنسیپٹ ہے جوڈیشری کا, تاکہ جو جوڈیشری ہے وہ اپنے فنکشنز کو اچھے طریقے سے لاء کے مطابق ان کو پرفارم کر سکیں, اور ان کے اوپر کسی بھی قسم کا گورنمنٹ کا, پارلیمنٹ کا یا اور کسی بھی جو آرگنائزیشن ہے ان کا اس کے اوپر کسی بھی قسم کا کوئی پریشر نہ ہو. تو امپورٹنس میں سب سے پہلے ہمارے پاس ہے پروٹیکٹس رول آف لاء, یعنی کہ جوڈیشل انڈیپینڈنس جو ہے یہ ہمیں رول آف لاء کا کنسیپٹ دیتی ہے کہ تمام جتنے بھی جو انڈیویجولز ہیں وہ سبجیکٹ آف لاء ہیں, لاء جو ہے وہ سب سے سپیریئر ہے, ایون جو گورنمنٹ یا جو پارلیمنٹ ہے وہ بھی ایک سبجیکٹ آف لاء ہے. اس کے ساتھ ساتھ جوڈیشل انڈیپینڈنس کا کنسیپٹ جو ہے اس کے ذریعے جوڈیشری ہمارے رائٹس اور فریڈمز کو پروٹیکٹ کرتی ہے. جو پبلک کانفیڈنس ہے یعنی کہ جو ادھر کی پبلک ہے ان کا اپنے اوپر جو کانفیڈنس ہے جوڈیشری کے اوپر وہ اس کو بھی مینٹین کرتی ہیں, تاکہ اس وجہ سے کرتی ہیں تاکہ جو پبلک ہے ان کے اوپر جو کانفیڈنس ان کے اوپر جو اعتماد ہے وہ قائم رہے. تو یہ سارا کچھ وہ لاء کے مطابق کام کرتے ہوئے یہ سارا کچھ وہ اس کو مینٹین کرتے ہیں, اس کو وہ اسٹرینتھن کرتے ہیں. لاسٹ پہ چیک اینڈس بیلنسز, یعنی کہ اگر جوڈیشری کو لگے کہ کوئی بھی جو آدمی ہے یا کوئی بھی جو آرگنائزیشن ہے وہ اوور یوز آف پاور کر رہی ہے تو کورٹس جو ہوتی ہیں یہ اس چیز کو بھی کنٹرول کرتی ہیں, ان کو اس کے اوپر سزائیں دیتی ہیں. تو اس طرح جو جوڈیشری ہوتی ہے وہ اسٹیٹ کے اندر چیک اینڈ بیلنس کا کنسیپٹ بھی ہمیں دیتی ہے. تھینک یو سو مچ.